मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इस किस्त के शुरू में आप देखेंगे कैनिक कबीले में सुलेमान का नाम लेने के बाद वो लम्हा दिखाया जाता है जब सल्जुकी महल में अमीर कंदूरी ने सुल्तान से पूछा था, क्या आपने अल्परस्लान का ऐलान भी किया मेरे सुल्तान? तो सुल्तान ने कहा था, तुमने ठीक सुना कंदूरी, तुम ये भी जानते हो कि अल्परस्लान बरसों से इस लम्हे का इंतजार कर रहा है, वो इस मुहिम का सबसे ज्यादा हकदार है। इस पर कंदूरी ने कहा था, मेरे ख्याल में अल्परस्लान को रखना जो मशरिक में मजबूती से हमारी हिफाजत के लिए खड़ा रहा है, उसे इस मुहिम में शामिल न करना हमारी रियासत की फलाह बहबूद के लिए ठीक होगा। इस वजह से मेरे ख्याल में सुलेमान के इस मुहिम में शामिल होना ज्यादा ठीक रहेगा। यह सुनकर सुल्तान ने वहां खड़े एक दूसरे शख्स से पूछा था, आपकी क्या राय है ख्वाजा? तो उस शख्स ने कहा था, मैं अमीर कंदूरी की बातों से मुत्तफिक हूँ, अगर कोई ताकतवर यहाँ हमारी पीठ पीछे हिफाजत के लिए रहे तो ये ज्यादा बेहतर होगा। यह सुनकर सुल्तान ने कहा था, फिर ये मेरा हुक्म है कि मेरा भतीजा अल्परस्लान मस्जिद के दिफा के लिए और चागरी साहब की मदद के लिए यहाँ रहेगा। इस ख्याल के बाद साहब के चेहरे मायूसी से लटके होते हैं और चागरी साहब कहते हैं, फितरत में अगर कुछ टोनमा हो तो इसका असर हम पर भी होता है, हम पत्ते भी झाड़ते हैं और हमें गरज चमक का भी सामना करना पड़ता है। जब हम सोचते हैं कि हम मर जाएंगे, हम दोबारा उभरते हैं। नौरोज अंधेरी सर्दियों से रोशनी के साथ बाहर के आने का नाम है, ये खुशी का नाम है, ये दोबारा बेदार होने का नाम है। ऐसी खबर जो हमारे त्योहार के बीच में आई कि हमें हमारे भाइयों की शहादत के बारे में मालूम हो तो ये बात हमें अफसरदा करती है। हम हर रात को शबे कदर और हर दिन को नौरोज समझते हैं। हम एक बार मरते हैं लेकिन हजारों बार उठते हैं। यह सुनकर सब लोग सीनों पर हाथ रखकर आदाब बिजा लाते हैं और चागरी साहब बोझल कदमों के साथ सरदारी खेमे की जानिब चले जाते हैं। इसके साथ ही सुलेमान आगे बढ़कर जिहाद पर जाने वाले अपने साथियों को मुबारकबाद देता है। फिर अल्परस्लान उनके पास आकर कहता है, कितनी खुशकिस्मती की बात है कि सज्जो के बहादुर जंगजू जो बहादुरी से लड़ते हैं वो हमारे कबीले से आ रहे हैं। हालांकि मैं आपके साथ नहीं आ सकता और काफिरों के खिलाफ अपनी तलवार इस्तेमाल नहीं कर सकता, मगर मेरी दुआएं आपके साथ हैं। मेरा रब आपकी जंग मुबारक करे। इस पर तमाम सिपाही आमीन कहते हैं और अल्परस्लान बारी बारी उन सबके साथ पुरजोश अंदाज में हाथ मिलाता है। फिर सुलेमान अल्परस्लान से हाथ मिलाते हुए कहता है, फिक्र मत करें, आप भी एक दिन कुफार पर अपनी तलवार का इस्तेमाल करेंगे। यह कहते साथ ही सुलेमान आगे बढ़ जाता है और अल्परस्लान बोझल कदमों के साथ आगे बढ़ते हुए एक दरख्त की ओर में बैठ जाता है। फिर तीर कुमान उठाकर जैसे ही तीर एक जानी मारने लगता है, वहाँ पे एक बूढ़ी खातून आती है। खातून को देखकर अल्परस्लान कहता है, अकनाए अम्मा। तो अकनाए खातून कहती है, आपकी तकलीफ ने आपको दुनिया का माहिर तरीन तीरंदाज बना दिया है। इस पर अल्परस्लान कहता है, आप तो जानती हैं कि अनातोलिया की लड़ाई मेरे नजदीक कितनी अहमियत की हामिल थी। अकनाए अम्मा कई साल गुजर गए लेकिन मेरे दिल की आग ना बुझी, सिर्फ मैं नहीं, मेरे वालिद, मेरा भाई और सारा कैनिक कबीला। यह सुनकर अकनाए खातून कहती है, अल्परस्लान दुखी मत हो, हर जानदार की तख्लीक में हिकमत खुदावंदी होती है। इसका मतलब है बड़ी बिशारत जो आपको ख्वाब में दी गई है वो अनकरीब पूरी होगी। यह सुनते ही अल्परस्लान उस लम्हे को याद करता है जब वो बचपन में खेमे के अंदर सोया हुआ था और उसने ख्वाब में देखा था कि वो एक मैदान से आगे बढ़ रहा होता है जहाँ पे मुसलमानों और कुफार के दरमियान जंग चल रही होती है। तो नाज़रीन, ये जंग बदर है। अल्परस्लान देखता है कि मुसलमान बड़ी बहादुरी और हिम्मत के साथ कुफार को नीस्तो नाबूद कर रहे होते हैं। इसके साथ ही हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तलवार जुल्फ़कार भी दिखाई जाती है और अल्परस्लान मैदान जंग से एक जानिब भाग पड़ता है, मगर वहाँ भी लड़ाई होने की वजह से उसे रास्ता नहीं मिलता। अल्परस्लान हर जानिब भागने की कोशिश करता है मगर वो नाकाम रहता है। इसी लम्हे मैदान जंग में ही उसे एक शख्स पौधा लिए हुए आगे बढ़ता हुआ दिखाई देता है, जिसे देखकर अल्परस्लान बुलंद आवाज से कहता है, रुके, इंतजार करें, मत जाएं। यह कहते साथी अल्परस्लान उस शख्स के पास जाता है और कहता है, आप कौन हैं और आपने इस पौधे को क्यों उठाया हुआ है? जवाबन वो शख्स कहता है, मैं नबी के साथियों में से एक हूँ, मैं ये पौधा तुम्हारे लिए लाया हूँ। इस पर अल्परस्लान कहता है, मेरे लिए? क्या आप जानते हैं कि मैं कौन हूँ? यह सुनकर वो शख्स कहता है, हाँ जानता हूँ, मगर क्या तुम अपने आप को जानते हो? तो अल्परस्लान कहता है, हाँ मैं जानता हूँ, हर आदमी अपने आप को जानता है, मैं सरदार चागरी साहब का बेटा मोहम्मद अल्परस्लान हूँ। यह सुनकर वो शख्स कहता है, मोहम्मद अल्परस्लान, आप इस वक्त मैदान बदर में हैं जहाँ पहली मर्तबा इस्लाम की तलवारें जमीन पर मोहर जब्त करने के लिए मारी गई। आप हमेशा उस पैगंबर का परचम बुलंद रखेंगे जैसा कि उनका नाम आपके नाम में भी शामिल है। इस पौधे को थाम लो। यह सुनते ही अल्परस्लान पौधा ले लेता है और फिर हाथों से जमीन खोदने लग जाता है। यह देखकर वो शख्स कहता है, यह वो जगह नहीं है जहाँ ये जड़ें पकड़े और इसकी शाखें तो आसमान तक पहुंचेंगी बेटा। इसे लो और बंद दरवाजों को खोलो, दरख्त को अपनी मिट्टी की पहचान होती है। यह कहते साथ ही वो शख्स चला जाता है और अल्परस्लान पौधा उठाए वहीं खड़ा रहता है। इसके साथ ही वहाँ पे कुरान पाक की तिलावत सुनाई देती है। तिलावत के बाद अल्परस्लान जैसे ही आगे बढ़ता है तो उसे वहाँ पे एक बंद दरवाजा दिखाई देता है। दरवाजा देखते ही अल्परस्लान उसकी जानिब दौड़ पड़ता है, मगर वहाँ से गुजरने वाले घुड़सवार की वजह से अल्परस्लान गिर जाता है। इसके साथ ही अल्परस्लान की आंख खड़बड़ाहट में खुल गई थी और वो भागता हुआ अपनी माँ के पास जाकर उनके गले लग गया था। अल्परस्लान को घबराया हुआ देखकर उसकी माँ ने पूछा था, क्या हुआ मेरे बच्चे, तुम्हें तो पसीना आ रहा है? तो अल्परस्लान ने कहा था, मैंने एक ख्वाब देखा अम्मी जान। इस पर उसकी माँ ने पूछा था, मुझे बताओ बेटा तुमने क्या देखा? जवाबन अल्परस्लान ने वहाँ पड़े पौधे को देखकर कहा था, मैंने इसे जंगे बदर में देखा, फिर मेरा सामने एक सहाबी से हुआ, उन्होंने मुझे ये पौधा दिया और कहा कि दरख्त अपनी मिट्टी को पहचानता है। उन्होंने मुझे बंद दरवाजों को खोलने का कहा,
جب میں بند دروازے کی جانب بھاگا تو میری آنکھ کھل گئی۔ یہ سن کر اس کی ماں نے خوش ہوتے ہوئے کہا تھا، یہ تو بہت اچھا خواب ہے بیٹا، آپ کو ایک مقدس فتح کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی وہ دونوں پودا لگانے لگ گئے تھے اور ان کی ماں نے کہا تھا، جب تم اس پودے کی طرح بڑے ہو جاؤ گے اور اپنے نام کی طرح بہادر بنو گے تو تم ان دروازوں کو کھولو گے جن تک تم خواب میں نہیں پہنچ سکے، اور آپ زمینوں کو فتح کر کے اوغوز کے لیے وطن بنائیں گے۔ یہ سن کر الپرسلان نے پودے کو پانی دیا تھا، جبکہ قریبی میں اکنائے خاتون اپنے شوہر تیمور کے ساتھ بیٹھی تھی۔ اسی لمحے بازنطینیوں نے ان پر حملہ کر دیا تھا اور بچوں، بوڑھوں، عورتوں ہر ایک کو مارنا شروع کر دیا تھا۔ قبیلے کے بہادر سپاہی بازنطینیوں کا مقابلہ کر رہے تھے، مگر بازنطینیوں نے قبیلے کو تباہ و برباد کر دیا تھا۔ لڑائی کے دوران اکنائے خاتون کے شوہر تیمور نے ان سے کہا تھا، اکنائے بچوں کا خیال رکھو۔ یہ کہتے ساتھ ہی تیمور بازنطینیوں پر ٹوٹ پڑا تھا، مگر لڑائی کے دوران ایک بازنطینی نے تلوار تیمور کی پیٹھ سے آر پار کر دی تھی۔ یہ دیکھ کر اکنائے خاتون پر قیامت ٹوٹ پڑی تھی اور انہوں نے چلاتے ہوئے تیمور کو پکارا تھا۔ تیمور کو پکارتے ہی وہ اس کے پاس آئی تھی، مگر تیمور منہ سے خون اگلتے ہوئے شہید ہو گیا تھا۔ یہ دیکھ کر اکنائے خاتون کی دنیا اجڑ گئی تھی، جبکہ ادھر سے ایک بازنطینی گھڑ سوار گھوڑا دوڑاتا ہوا الپرسلان کی جانب بڑھ رہا تھا۔ یہ دیکھ کر الپرسلان کی ماں اس کے آگے آ گئی تھی اور بازنطینی سپاہی کا وار الپرسلان کی ماں کو چھلنی کر گیا تھا۔ یہ دیکھ کر الپرسلان نے چلاتے ہوئے اپنی ماں کو پکارا تھا، مگر ان کی ماں زمین پر گر گئی تھی اور الپرسلان نے تیر کمان اٹھا کر ایک تیر اس بازنطینی سپاہی کی جانب چھوڑ دیا تھا، جو اس کے ماتھے کو زخمی کرتا ہوا آگے نکل گیا تھا۔ پھر بازنطینی سپاہی نے پلٹ کر کہا تھا، اس کے بعد تمہاری باری ہے۔ اس کے ساتھ ہی سلجوقوں کے آنے کی آواز سن کر بازنطینی وہاں سے بھاگ گئی تھی اور الپرسلان روتا تڑپتا ہوا اپنی ماں کے پاس آیا تھا، مگر اس کی ماں زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے شہید ہو گئی تھی۔ یہ دیکھ کر الپرسلان زاروں کی طرح رویا تھا اور اکنائے خاتون نے اسے اٹھا کر گلے لگا لیا تھا۔ اس خیال اور خواب کے بعد اکنائے خاتون کہتی ہے، آپ پریشان مت ہو بیٹا، ہمیں درخت کی طرح کاٹ دیا گیا تھا، اب بڑا ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ ہمارا راستہ بہت طویل ہے لیکن زندگی بہت کم ہے۔ اگر تم اپنے وطن کے لیے جیتے ہو تو ہمیشہ زندہ رہو گے اور تم خود ایک حقیقت بن جاؤ گے۔ بیٹا اللہ کرے کہ ہمیشہ تمہارا تیر مضبوط اور دل نرم رہے۔ یہ کہتے ساتھی اکنائے خاتون وہاں سے چلی جاتی ہے اور الپرسلان کا چھوڑا ہوا تیر ایک ٹہنی کو لگتا ہوا آگے بڑھ جاتا ہے۔ الپرسلان کہتا ہے، میں نے تمہارے چہرے پر ایک ایسا نشان چھوڑا ہے جو مجھے میرا انتقام لینے میں مدد کرے گا۔ دوسری جانب اینک قلعے میں گورنر کی کومینوس آئینے کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور اپنی ٹوپی اتار کر ماتھے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے اس لمحے کو یاد کرتا ہے جب اس نے الپرسلان کی ماں کو مارا تھا اور الپرسلان کو چھوڑا گیا تیر اس کے ماتھے کو زخمی کر گیا تھا۔ تو کہ کومینوس نے پلٹ کر کہا تھا، اگلی باری تمہاری ہے۔ اس خیال کے بعد ایک کبوتر اڑتا ہوا وہاں آتا ہے اور کہ کومینوس کبوتر میں سے خط نکال کر پڑتا ہے۔ اسی لمحے وہاں یانیس آتا ہے۔ خط پڑھنے کے بعد کہ کومینوس غصے سے کہتا ہے، لعنت ہو۔ یہ سن کر یانیس پوچھتا ہے، کیا کوئی بری خبر ہے؟ تو کہ کومینوس کہتا ہے، سلجوق ہماری زمینوں پر حملہ کرنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ یہ کہتے ساتھی کے کومینوس آگے بڑھ کر بیٹھ جاتا ہے اور یانیس پوچھتا ہے، اب ہم کیا کریں گے؟ جواباً کے کومینوس کہتا ہے، صرف ہم نہیں بلکہ ہمارا مغربی اتحاد مل کر کرے گا۔ یہ کہتے ساتھی کے کومینوس خط لکھنے لگ جاتا ہے، کیا ہم ترکوں کے حملے کے خلاف تیاری کے لیے کچھ وقت لے سکتے ہیں؟ یہ لکھتے ہی کہ کومینوس اسے کبوتر کے ساتھ باندھ دیتا ہے اور پھر اٹھ کر کبوتر کو ایک جانب اڑا دیتا ہے۔ تو ناظرین، سلجوق سلطنت کا امیر کندوری غدار ہے جو بازنطینیوں کے ساتھ تعاون کر رہا ہے۔ ادھر کینک قبلے میں چاغری صاحب ایک شخص سے خط لکھوا رہے ہوتے ہیں، میرے معزز بھائی تغرل، میرے خط سے تم سمجھ گئے ہوگے کہ یہ الفاظ میرے بھائی تغرل کے لیے ہیں، سلجوق سلطنت کے لیے نہیں۔ میرا خیال ہے کہ جب تک ہم جس نئی ریاست کو قائم کرنے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں وہ ٹھیک طریقے سے طے نہیں ہو جاتا تو یہ تمام سلجوقوں کے لیے بہتر ہوگا کہ ابھی وارث کا اعلان نہ کیا جائے۔ یہ ہمارا آخری فیصلہ ہے۔ ان لوگوں کے لیے روشنی کا کوئی فائدہ نہیں جو دیکھنا ہی نہ چاہتے ہوں۔ تمہارا بڑا بھائی چاغری۔ ادھر خیمے میں سلیمان اپنی بیوی سے کہتا ہے، ہمارے سلطان مجھے اوپر لانا چاہتے ہیں نہ کہ الپرسلان کو۔ انہوں نے فی الوقت وارث کے اعلان کو مؤخر کر کے اچھا کیا ہے، ایسا ہی ہے نا کراجا؟ تو کراجا کہتی ہے، ہر کوئی ایسے برتاؤ کر رہا ہے جیسے الپرسلان پہلے ہی وارث نامزد ہو چکا ہو۔ اس پر سلیمان پوچھتا ہے، کون اس طرح برتاؤ کر رہا ہے؟ جواباً کراجا کہتی ہے، آپ کی اماں، بابا، سارا قبیلہ اور حتیٰ کہ تم بھی۔ لیکن میں جب سے اس قبیلے میں آئی ہوں میں نے ایک چیز دیکھی ہے اور اس کو جہاں تک میرا خیال ہے میرے علاوہ صرف سلطان تغرل ہی دیکھ سکتے ہیں۔ تو سلیمان بیٹھنے کے بعد پوچھتا ہے، وہ کیا ہے؟ جواباً کراجا بھی بیٹھتے ہوئے کہتی ہے، ایک دن اس تخت پر آپ ہی بیٹھو گے جس پر وہ بیٹھے ہیں، آپ ہی وارث ہوں گے اپنی ذہانت، مضبوطی اور ہمت کی وجہ سے، اور آپ ہی ہو جو اس تخت کے حقدار ہو، مجھے اس میں کوئی شک نہیں۔ اس لمحے وہاں ایک سپاہی آتا ہے اور کہتا ہے، چاغری صاحب نے یہ خط بھیجا ہے اور کہا ہے کہ اسے بذات خود سلطان تغرل تک پہنچاؤں۔ یہ کہتے ساتھ ہی سپاہی خط سلیمان کو دے دیتا ہے۔ سپاہی کے جانے کے بعد سلیمان خط کی جانب دیکھتے ہوئے کھڑا ہو جاتا ہے اور کراجا کہتی ہے، یہ ایک اور علامت ہے جو بتا رہی ہے کہ آپ ہی تخت پر بیٹھیں گے۔ اس پر سلیمان مسکرا دیتا ہے۔ دوسری جانب موسیٰ یفکو کا بیٹا حسن اپنی بیوی سے کہتا ہے، زلیخا میں جنگ کے لیے جا رہا ہوں مگر مجھے تمہاری فکر ہے۔ تو زلیخا کہتی ہے، اس مقدس لڑائی کے بارے میں سوچو نہ کہ ہمارے بارے میں حسن۔ جواباً حسن کہتا ہے، اگر میرے بعد ہمارا بیٹا پیدا ہوا تو اس کا نام الپرسلان رکھنا، خدا کرے وہ بھی میرے بھائی کی طرح ناقابل شکست ہو۔ یہ سن کر زلیخا کہتی ہے، جب تم فاتح بن کر لوٹو گے تو خود اس کے کانوں میں اذان کہنا انشاءاللہ۔ میں اس جدائی کے جلدی ختم ہونے کی دعا کروں گی۔ تو حسن زلیخا سے پیار کرتے ہوئے کہتا ہے، میں جہاں بھی جاتا ہوں تو میرے دل میں تمہارا خیال ہوتا ہے اور میری آنکھوں میں تمہاری آنکھیں۔ جواباً زلیخا کہتی ہے،
तो फिर मैं आपको एक चीज देती हूँ। यह कहते साथी जुलेहा एक ब्रेसलेट उठाकर कहती है, मैंने ये अपने बच्चे के लिए बनाया है, जैसे मैंने हमारा बच्चा उठा रखा है, तो यह तुम अपने पास रख लो और जब तुम वापस लौटोगे तो खुद ही उसके हाथों में डालना। यह कहते साथी जुलेहा ब्रेसलेट हसन के हाथ पर रख देती है और हसन जुलेहा के माथे पर प्यार करता है। दूसरी जानिब एनी के लिए में ओडोकिया दुआ मांगते हुए कहती है, ऐ खुदावंद मुश्किलात से हमारी हिफाजत फरमा और हमारे खानदान में जो भी तख्त का हकदार हो उसे दे दे। दुआ के बाद ओडोकिया एक मोमबत्ती जलाकर उसे वहां रख देती है। इसी लम्हे वहाँ एक शख्स आता है और कहता है, फिर वही ख्वाहिश ओडोकिया, तुम अभी तक अपने वालिद की गलती की सजा भुगत रही हो। अगर वो जिस तख्त के हकदार थे उसे लेने में जल्दी ना करते तो तुम अभी कुस्तुनतुनिया की गलियों में टहल रही होती, ना कि एनी में। तो ओडोकिया उसके पास आकर कहती है, मैं कुस्तुनतुनिया की गलियों में टहलना नहीं चाहती, बल्कि सारी बाज़ंतीनी जमीनों को हासिल करना चाहती हूँ। काफी साल गुजर गए हैं, लेकिन जो तुमने कहा था मुझे अभी तक याद है। क्या तुमने नहीं कहा था कि वक्त आने पर मैं महारानी बनूंगी? इस पर वो शख्स कहता है, मैंने कहा था और मैं अब भी इस बात पर कायम हूँ। हो सकता है कि यह किला उसी सिलसिले की एक कड़ी है। यह सुनकर ओडोकिया पूछती है, वो कैसे? इसी लम्हे वहाँ एक सिपाही आता है और कहता है, शहजादी ओडोकिया, आपके चचा के कुमिनोस आपको बुला रहे हैं।